जज़ाकल्लाह खैरन। हमने यहाँ तक पढ़ा था ये मन लकिय बिस्सलाम वयब्दउ बिल मन लकिय बिस्सलाम, यहाँ तक। इससे आगे हमने पढ़ना है और हमारा ये वाला चैप्टर उम्मीद है कि आज हम मुकम्मल करेंगे। और इसमें जितनी अहादीस हैं 14 अहादीस, अगली क्लास में आपका इसका टेस्ट भी होगा। इसमें टेस्ट में दो चीजें होंगी। एक तो आपको हदीस पढ़ के सुनानी है, जितने लोग हैं उन्होंने कम से कम एक हदीस पढ़ के सुनानी है। और दूसरा, यहाँ पे जितने अल्फाज आए हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुलिये के बारे में, उन सब अल्फाज का माना आपको आना चाहिए। अश्शमाइलुल मुहम्मदिया, इस किताब में ये काफ़ी सारे मुश्किल अल्फाज हैं, इनकी हम करते रहे हैं, तशरीह करते रहे हैं और इनके माना भी दोहराते रहे हैं। तो एक तो इबारत आपको ठीक आनी चाहिए, दूसरा इसमें जितने अल्फाज हैं उनका माना आपको आना चाहिए, तर्जमा अलग से, माना अलग से। और इबारत पढ़ने में सनद पढ़ने का भी की प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो इंशाल्लाह हम आज इसे मुकम्मल करेंगे और अगले हफ्ते आपका इसका टेस्ट होगा। जी बिस्मिल्लाह, कौन करेंगे? हाला खान तशरीफ लाई हैं, तो आज हाला खान आप इब्तिदा करेंगे। जी अगर उस्ताद जी, मुम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम ये वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ, ये 8 नंबर हदीस हमने आज शुरू करनी है, तो बिस्मिल्लाह कीजिए। जी, बिसनदी मुत्तसिल मिन्ना इलल इमाम अल हाफिज़ अबी ईसा मुहम्मद इब्न ईसा मुहम्मद इब्न ईसा बिन सौरा। ईसा बन सौरता at-Tirmidhi قال जी। حدثنا أبو موسى محمد بن مسنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا जाफरिन, जाफर। جعفر हम्म। حدثنا شعبة عن سماكي بن حرب يا हरबिन। حرب हम्म। قال سمعت جابر جابر بن سمرة يقول हाँ जी, 1 मिनट ठहरें। एक तो आपने जो सनद पढ़ी बिसनद मुत्तसिल मिन्ना, उसके आखिर में जो इमाम साहब हैं उनके लिए, उनके आबा व अजदाद के लिए दुआ नहीं की। तो रहिमहुमुल्लाहु ताला या रहिमहुल्लाहु ताला ये कहेंगे बिसनद मुत्तसिल मिन्ना इलल इमाम अल हाफिज अबी ईसा मुहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरता अत-तिरमिज़ी रहिमहुल्लाहु ताला या रहिमहुमुल्लाहु ताला। ये आप साथ पढ़ेंगे, ठीक है? अच्छा जी, आगे चलें। كان رسول الله صلى الله عليه وسلم زليع الفم हम्म। أشكل العين क्या पढ़ेंगे من ये? अश्का। أشكل हाँ। أشكل हम्म। العين हम्म। منحوس العقب ठीक है। قال شعبة قلت हम्म। لسماك ما زليع الفم हम्म। قال عظيم الفم हम्म। قلت ما أشكل العين हम्म। قال طويل طويل شق العين हाँ हाँ, तवीलो شق العين को, शक्कू पढ़ेंगे, मरफू होगा। طويل شق العين यहाँ पे हाँ, वैसे ये काफी मोटे मजरूर करेंगे ना में इसको, ये मुजाफ इले बनेगा। मुजाफ इलैह। तो ये तब शिक लफज है, शिक। शिक्क शिक्किल العين आइनी, तवीलो शिक्किल आइनी। قلت ما منحوس العقب
जी قال قلیل لحم العقیبی. बिल्कुल ठीक है। जी तर्जुमा कीजिए। ترجمہ یہاں سے ہوگا سمعت جابر جابر. नहीं नहीं, ये आप शुरू से करें ना। अबू मूसा जो कि آ، मोहम्मद इब्नुल मुसन्ना है। ابو موسیٰ جو محمد بن المثنى ہیں، انہوں ان سے वो انہوں نے، कहते ہیں, اچھا وہ आपने کہتے ہیں، हद्दासना से पहले पढ़ा था ना काला, جی جی جی، وہ तो کہتے काला ہیں किसने, अबू मूसा ने कहा, काला अबू मूसा ने, वो कहते हैं। کہ میں نے پڑھا محمد بن جعفر سے، انہوں نے کہا، हाँ, मोहम्मद बिन जाफर ने हमें बताया, ये ہمیں हदीस बयान بتایا. की। ہم، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں حدیث بیان کی شعبہ عن سماک نے، شعبہ نے سماک سے، सिमाक बिन हर्ब से। जी, سماک بن حرب سے. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے कौन سنا، फरमाते हैं, ये یہ काला का फाइल कौन है, یہ حرب، सिमाक बिन سماک हर्ब। سماک بن حرب. जी जी, وہ فرماتے ہیں کہ میں نے سنا جابر بن سمرہ کو یہ کہتے ہوئے सुना। जी, کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے وہ ذلیع الفم تھے، हम्म اشکل العین تھے، हम्म اور منحوس العاقب تھے. تو हम्म شعبہ فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا سماک سے، ما ذلیع الفمی، کہ हम्म ذلیع الفم کیا ہے؟ قالا، انہوں हम्म نے کہا عظیم الفمی، یعنی کہ دہن کا بڑا ہونا. जी, میں نے پوچھا ما اشکل العینی، اشکل हम्म العینی کیا ہے؟ قالا، انہوں نے کہا طویل شکل عینی، آنکھوں शक کے भी शिकल। شکل، جی جی، हम्म, شکل عین، آنکھوں کے کنارے لمبے ہونا یا हाँ بڑی آنکھیں ہونا. हाँ, बड़ी आंखें ना, ये आंखों के जो बाहरी किनारे हैं उनका थोड़ा सा, यानी आंख का ऐसे शेप शेप गोया के बड़ी खूबसूरत है आप सल्लम की आंखों की, तो ये किनारे जो बाहर वाले हैं ये थोड़े लंबे हैं, जिसको आम तौर पे वो सुरमा लगा के लंबे शो किया जाता है ना, तो आपके वैसे ही लंबे थे। میں نے हाँ जी। پوچھا ما منحوس العقیبی، منحوس हम्म العقیب کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا قلیل لحم العقیبی، کہ تلووں کے نیچے گوشت کا کم ہونا، हाँ, आकिब एड़ी को कहते हैं, ایڑی پہ. तो उसके नीचे गोश्त का कम होना। ये ये पीछे हमने पढ़ा था खुमसानुल अखमसैन, एक लफ्ज पढ़ा था खुमसानुल अखमसैन, तो ये भी यही था, यानी दरमियान में से بالکل نیچے نہیں कर्व لگتے، ایسے होना, فلیٹ جو ہوتا ہے نا پاؤں ویسے نہیں تھے بالکل. वैसे नहीं थे। और उसमें जाहिर बात है जो फ्लैट पाँव होता है उसमें गोश्त ज्यादा होता है, तो मनहूस और अकीब का मतलब कि आपकी एड़ी पर गोश्त कम था, यानी वो फ्लैट नहीं था। जी आगे बढ़े जी। یہاں پہ دوبارہ شروع سے پڑھنا پڑے گا. नहीं नहीं, بस हदसना हन्नाद इब्न حدثنا حناد بن سری सिर्री। سیجی، حدثنا ابصر، ابصرو، हाँ, यहाँ पे क्या قال कहेंगे, حدثنا، हाँ काला। قال حدثنا ابصر بن القاسم हम्म, عن اشعثی، जी, یعنی ابن سوارن، ये इब्नू पढ़ेंगे। یا نبنی، یا यानी ये फेल है मुजारे, इसके अंदर हुआ जमीर है जो लौट रही है, आप कह लें कि इमाम तिरमिजी की شاذ کی तरफ कर طرح. दें। नहीं नहीं, इमाम तिरमिजी की तरफ कह लेंगे, यानी अशास से क्या मुराद है, मुराद ले रहे हैं इमाम तिरमिजी, क्या मुराद ले रहे हैं अशास से, اچھا तो یعنی क्या बनाएंगे, इब्नू इब्नी इब्ना। ابن، नहीं नहीं, ये यानी के बाद जो लफज आते हैं ना,
वो मफूल बनते हैं। तो ये बनेगा यानी बना सिवारिन, यानी बना। अच्छा सही। जी। यानी इब्न सवारिन अन अबी इसहाकिन अनि अन अबी इसहाक हाँ, गैर अन मुस्लिम। जाबिरिन अन जाबिर इब्न समरता जी। قال ये रअयतु जाबिर इब्न समुरा, ये जाबिर बिन समुरा क्यों, कौन है? साहबी है कि ताबई हैं? क्यों जी? ये साबी होंगे। सहाबी साबी हैं। हैं। सहाबी हैं। जी। तो जब सहाबी का नाम आ जाए तो रजी रजी अल्लाह अल्लाह अन्हु अन्हु। ये कहना चाहिए। अन अबी इसहाक अन जाबिर इब्न समुरा रजी अल्लाह अन्हु क़ाला। यहाँ ऐसे पढ़ेंगे। जी पढ़े। अन अबी इसहाक अन जाबिर इब्न समरता रजी अल्लाह अन्हु قال रअयतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी लैलति अज़हियानी इज हियान, इज। इज़हियान, ये इज मैंने क्यों पढ़ा है? क्योंकि नीचे हमजा लगा हुआ है ना, हाँ, ये इसकी वजह से ये। अलामत है कसरा की। ये हमजा अगर ऊपर होता तो फिर अज पढ़ते। जी। फी लैलति इज़हियानी व अलैहि हुल्लतुन हमरा हमरा। हमराउ हाँ। व अलैहि हुल्लतुन हमराउ हम्म। फजअलतु अनज़रा इलैहि व इलल अनजारा। क़मरी अनज़रु इलैहि अन नजरा सॉरी यंजुरु। ये हाँ नसरा से है, नजरा यंजुरु। अनज़ुरु इलैहि व इलल क़मरी हम्म। फलहु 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 इंदी ये लफ्ज क्या है? हुआ हाँ जी, पूरा क्या पढ़ेंगे? फला हुआ हाँ, फल ये लाम हुआ ताकीद फल का है। हुआ फल हुआ नहीं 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 नहीं। या फला हुआ। हाँ, लाम ताकीद का है। तो अच्छा। पढ़ेंगे फलाहुआ। फला हुआ इंदी अहसना मिनल कमरी। अहसाना मंसूब क्यों है? मंसूब क्यों पढ़ा आपने? हाँ जी, क्या पढ़ना है? मंसूब पढ़ना है कि मरफू या मजरूर? कोई और बता दें। सारी मरफू पढ़ना है। क्यों? आसानो पढ़ा जाए। हाँ मरफू जी, पढ़ा जाएगा सारी। ये क्यों? हुआ की खबर होगी। ये हाँ अफालों जी। के वजन, अफालों के वजन पे है ना सर, तफजील का सीगा है। नहीं, तफजील का सीगा तो मजरूर भी हो सकता है, मंसूब भी हो सकता है। लेकिन इसके मरफू बनने की वजह क्या है? कि ये खबर है हुआ की। फलाहुआ अच्छा, इंदी अहसनु मिनल कमरी। तो हुआ की खबर होने की वजह से ये मरफू होगा। ठीक ठीक ठीक। हाँ जी, तर्जमा करें जी। हाँ, इमाम तिरमिजी जो हैं वो फरमाते हैं कि जी। उन्होंने उनको बताया या उनको हदीस हाँ, बयान की हुनाद बिन सरीही ने। सिर्री। अन्नाद सिर्री लफज है, अन्नाद। हन्नाद इब्ने सिर्री सिर्री ने। सिर्री ने वो फरमाते हैं कि हमें हदीस बयान की अबसर बिन कासिम ने हम्म। अशाज से, हम्म। और उनके मुराद इब्ने सिवार है। अशाज से मुराद उनकी मुराद सिवार है, इब्ने जी। सिवार है। जी। और उन्होंने बयान की इब्ने इसहाक से, अभी और उन्होंने अबू बयान इसहाक अबू इसहाक से, और उन्होंने बयान की कि जाबिर बिन समरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया फरमाया। कि मैंने जी। देखा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अ, लैलती अज़हियान इज़हियानी चांदनी चांदनी रात में। हाँ, ये इज़हिया निन पढ़ेंगे।
या तो लैलती आप इसे इज़हियानिन। पढ़े ना इज़हियाना, गैर मुंसरिफ पढ़े। तो अगर आपने इसको गैर मुंसरिफ नहीं पढ़ना तो फिर तनवीन आएगी आखिर पे। तनवीन खत्म करने की कोई वजह नहीं है। फी लैलति इज़हियानिन। चांदनी रात में। जी। वअलैहि हुल्लतु हुमराउ, और उन पर एक सफेद जोड़ा था, आप वसल्लम ने सफेद जोड़ा पहना हुआ था। सफेद तो अबियज होता है। और सॉरी, सुर्ख बैज़ा। जोड़ा, सुर्ख, हाँ, सुर्ख। सुर्ख सुर्ख। जुब्बा था, उल्ला जोड़ा। जी। सर ये जुहा से अजहियान नहीं आएगा, इजहियान क्यों आएगा ये? अज़हियान क्यों आएगा? जुहा से अजहाई में ज्यादा वाक़, ज्यादा रोशन। तो वो तो इसमें तफजील का सीखा ना, अज़हा। तो लेकिन उसी जब से नहीं चांदनी, ये? उसी से है, लेकिन जब चांदनी रात होगी तो उसके लिए ये इज़हियान आएगा। एक तो अच्छा। ये है, आप कह लें कि जामिद से है, ये कोई इसमें मुश्तक नहीं है। आप वो पढ़ेंगे उसमें सरफ में, इसमें मुश्तक और इसमें जामिद। ठीक तो है। उसमें एक तो एक अलामत ये भी है ना, ये अरबी में ये हमजा के ऊपर लगा हो तो फिर नसब आती है, और नीचे लगा हो तो कसरा आता है। ये अलामत हम्म। होती है कसरा की। हाँ जी। आप सल्लम पर एक सुर्ख रंग का जोड़ा था। अ, मैंने देखा आपकी तरफ और चांद की तरफ। हाँ, एक मिनट ठहरे। आपने कहा मैंने देखा, तो ये फजाल तु अनजुरू, इसका तर्जुमा क्या करेंगे? हाँ जी, मैं कोई और देख बता। मैं जाल तो देखने डालने के। मैं देखने लगा। मैं देखता, देखने लगा, ये देखता हूँ। जी, इसका मतलब है अच्छा, कि इस्तिमरारी मैं बयान। आप सल्लम पर कभी आप पर देखता, कभी चांद की तरफ देखता। यानी मैं देखने लगा दोनों की तरफ। हाँ, दोनों मैंने देखने देखा लगा। तो एक एक बना, एक दफा देखने पर आएगा ना अंजुरू। मैं देख रहा था या मैंने देखा, ये माना आ जाएगा माजी का। लेकिन यहाँ पर जाल तो इसी तरह के कुछ और अल्फाज हैं, दो तीन, वो अगर मुजारे पर आ जाएं तो उस माना में लेते हैं कि जिसमें एक काम शुरू हुआ और वो कुछ देर होता रहा। फजाल तो अनजुरू, मैं देखने लगा आपकी तरफ और फिर चांद की तरफ। गोया कि मैं बार बार देख रहा था, कभी आपकी तरफ कभी चांद की तरफ। हाँ जी। फलहुवा इंदी अहसनु मिनल कमरी, हम्म। बस यकीनन आप थे मेरे नजदीक हम्म। ज्यादा खूबसूरत चांद से। हाँ, चांद से ज्यादा खूबसूरत थे। तो ये आप सल्लम के खूबसूरती को उन्होंने इस तरह ताबीर किया। चले। अच्छा, एक ज़िमनी सी बात है, जब किसी के यहाँ कोई बच्चा पैदा होता है तो वो कोई बड़े यूनिक किस्म के नाम ढूंढते हैं फिर। तो यहाँ पर तीन नाम है बड़े यूनिक से। अन्नाद है, अबसर है, और अशास है। तो सनद पढ़ने का एक फायदा ये भी होता है कि कुछ नाम हमें ऐसे मिल जाते हैं कि जो किसी के वामो गुमान में भी नहीं होते कि उसने रखने हैं, तो आदमी रख सकते हैं ना। आगे चले। हद्दसना सुफियान बिन वकीअ हम्म। قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرواس الرواسي। हाँ सही जी, पढ़ा है ये? ठीक है। ये हमीद नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? हुमैद। हुमैद है, ये तस्गीर है। हद्दसना हुमैद इब्न अब्दुर्रहमान अर्रवासी। जी पढ़े। अन जहीरिन अन अबी हाँ, इसहाक। जहीर नहीं लफज ये भी तस्गीर है। जुहैरिन। सुहैरिन अन अबी इसहाक قال سأل رجل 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 البراء
بن عازب البراء بن عازب जी। तो इसको अगर मिला के पढ़े तो कैसे पढ़ेंगे? رجل البراء रजुलुल, लाम को लाम के साथ मिलाएंगे। नहीं, तनवीन का वो आएगा, रजुलु निब, रजुलु हाँ, निल बराअ। नील, लुन, लाम नून पेश नुन, तो लाम के ऊपर हम रजुलु, और जो नून तनवीन है उसको आगे मिलाएंगे इजा हुर्रिका बिल कसर के कायदे से। सअला रजुलु निल बर्रा बिन आजिबिन। पढ़े दोबारा। قال سأل رجل البراء بن عازب जी। أكان رضي الله عنه हम्म। أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل हम्म। السيف ये दोनों जगह पे आपने क्या पढ़ा, दोबारा पढ़े। أكان وجه رسول الله صحيح أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم जी। مثل مس यहाँ पे क्या आएगा, पीछे आमिल कौन है? आमिल। काना की ये खबर होगी, हाँ मिसल जी, आमिल सैफी, कौन है? हाँ, क्या आएगा? मिसल सैफी। हाँ, मिसलस सही मंसूब होगा। जी, पढ़े قال दोबारा। أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف जी। قال لا हम्म। बल मिसलुल कम, यहाँ भी उसी का चलेगा, काना का ही चलेगा या ये? नहीं, इसमें दोनों कर सकते हैं। काना मिसलल कमरी, काना को हम महजूफ मान लें, या फिर हुआ तो मिसलुल महजूफ मान कमरी, लें। मिसलुल कमरी। जी, पढ़े। अ, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि हमें हदीस बयान की सुफियान बिन वकी ने, वो हम्म। कहते हैं कि हदीस बयान की उनको हुमैद बिन अब्दुर्रहमान ने, रवासी, जुहैर, जुहैर से, हम्म। और उन्होंने सुनी अभी इसहाक से, वो सुनने फरमाते का यहाँ हैं, पर तस्करा नहीं है। अभी जुहैर इसहाक से से बयान की, उन्होंने, अभी इसहाक बयान, से। हम्म, हम्म। वो फरमाते हैं कि एक शख्स ने बरा इब्न आजिब से सवाल किया जी। कि क्या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक तलवार की मानिंद था? जी। तो उन्होंने कहा नहीं, बल्कि अ, चांद की मानिंद था। चांद के माने था। असल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की रौनक। क्या जी, आवाज नहीं आ रही। और वो डिस्कनेक्ट हो गया था, माजरत। हाँ जी, पढ़े जी दोबारा। अगली हदीस अभी शुरू नहीं की थी, आप पिछले बयान कर रहे थे मिसलुस सैफ। हाँ, इसमें उन्होंने पूछा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे की रौनक और रोशनी के बारे में, चमक के बारे में, कि क्या वो चमकते थे अपना तलवार की तरह। उन्होंने कहा नहीं नहीं, तलवार की तरह नहीं था, बल्कि चांद की तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा चमकदार और रोशन था। जी, आगे बढ़े। हदसना अबू दाऊद, अबू दाऊद, जी। अबू दाऊद मुसाहफियु, हाँ, मुसाहिफी, हा के नीचे जेर पड़ेंगे। मुसाहिफी। मुसाहफियु हम्म। सुलेमान नु सलम हाँ, सुलेमान इब्न सलमिन। सर ये हदसन क़ाल, अबू दाऊद दा क्यों पढ़ा गया है? दाऊदू नहीं आएगा? हाँ जी, क्यों हाला मुजाफ अबू खान। मुजाफ दाऊद? इलैह, मुजाफ मुजाफ दाऊद इलैह। नहीं, मुजाफिला के अबू दाऊद तो फाइल हैं यहाँ हदसा के।
नहीं, अबू और दाऊद इनका आपस में लिंक मुजाफ मुजाफ इलैहि का बन रहा है ना। नहीं, ये तो ये एक ही नाम है। नहीं नहीं, एक नहीं है, दो है। ये अबू अलग है और दाऊद अलग है। और अबू अपने आगे इसम की तरफ मुजाफ होता है। ठीक तो हो ये गया। अबू जो है, ये इसका जो फाइल बनना, ये अबू पर जाहिर हो रहा है। अबू, अबा, अबी। अबू ठीक। हालत रफ़ी में, अबा हालत नस्बी में, और अबी हालत जर्री में। तो यहाँ पर अच्छा ये हालत रफ़ी में है, यानी फाइल होने की वजह से अच्छा, अबू दाऊद पढ़ने पर की। फ़ैल का इतलाक नहीं होगा, मुज़ाफ इलैह का होगा। मुजाफिले का होगा और वो गैर मुnsरिफ है, इस इसलिए वजह से अबू जबर आ। दाऊदा पढ़ेंगे। ठीक हो गया, फिर ये ठीक। मुजाफ मुजाफ इलैहि मिल के फिर ये बनेगा फाइल हदसना का। हाँ जी, फिर हाँ जी, बनेगा। बिल्कुल ठीक है, ठीक। क़ाल जी हदसना अन-नज़्र इब्नु शुमैल जी, ठीक है। अन सालिह इब्नी अबिल अख़ज़री ठीक है। अन इब्नी शिहाबिन हम्म अन अबी सलमता अन अबी हम्म, हुरैरता रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल बिल्कुल ठीक है। काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबयज़ ठीक है। कअन्नमा ज़ैक़ु मिन फ़िज़्ज़तिन हाँ, कअन्नमा सीगा। ये फेल है, फेल। ज़ायग़ ज़ायग़ सागा का ये फेल माजी का मजहूल है। सागा, काला, इसका मजहूल क्या आएगा? काला का। सीगा हाँ, कीला, सीगा। सीगा मिन सीगा आएगा। फ़िज़्ज़तिन। जी जी, आगे। एक मिनट ऊपर से काना सीगा मिन फ़िज़्ज़तिन रजिली रजिल शायर शायरी रजिल शायरी रजी ली पढ़ना है इसे। कानमा सीगा मिन फ़िज़्ज़तिन। इसका ताल्लुक तो इसके साथ खत्म हो गया ना। अच्छा, ये रजीलू हुआ रजीलु शायरी। हुआ निकालने की यहाँ जरूरत नहीं है। ये काना आया ना पीछे, काना। तो आप सल्लम की दूसरी सिफत बयान हो रही है। तो फिर ये गोया रजिला कि होगा। काना, हाँ, रजीला। काना की दूसरी खबर हो जाएगी। काना अबियज़ा रजिल शारी। हाँ जी, तर्जमा करें। हम्म, इसका अ, इमाम तिरमिजी रहमहुल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमें हदीस बयान की अबू दाऊद मुसाहिफी ने। अ, वो फरमाते हैं कि हदीस बयान की नज़र बिन शुमैल ने सोहले से सोहले बिन अबिल अखज़र से। जी और उन्होंने इब्ने शिहाब से उन्होंने इब्ने अबी सलमा से, उन्होंने अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से। वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ, थे अब्यस मिन सफ़ेद, हम्म। जैसे कि चांदी की चमक। सीगा का क्या होगा सागा, मानी? सागा का मतलब होता है ढालना। तो सीगा, आप ढाले गए थे चांदी से। अच्छा, ढाले गए थे चांदी से। यानी जिस तरह चांदी चमकदार होती है, इसी तरह आप सल्लम चांदी की तरह सफेद चमकदार चेहरा था आपका। तो अरबों में और ये चांदी असल में अरबों में तशबीह के तौर पे बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है। जो खूबसूरत चीज होती है उसको तशबीह देते हैं चांदी से। और आप अगर इनके अशआर में पढ़ें तो ये चांदी से तशबीह देते हैं। चश्मा अगर बह रहा हो और उसके अंदर रोशनी हो, चमक हो, तो उसको भी वो चांदी से तशबीह देते हैं। तो जो भी खूबसूरत चीज होती है जिसके अंदर से जरा चमक निकलती है, उसको वो चांदी उसके लिए लाते हैं बतौर तशबीह के।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی بیان کرتے ہیں انہوں نے کان صیغ من فضۃ، گویا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ڈھلے ہوئے تھے یا ڈھالا گیا تھا آپ کو چاندی سے. ہاں جی. ہاں جی. رجیل الشعری اور گھنگریالے بالوں والے تھے، جن ہاں جی، بالوں میں گھریالے بال تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جاد نہیں تھے. ٹھیک ہے آگے چلیں. حدثنا قتيبة بن سعد قال أخبرني الليث بن سعد اخبرنی اللیث، ساتھ ملا کے پڑھے ذرا. أخبرني الليث بن سعد عن أبي الزبير ہاں عن جابر بن عبد الله أن جی رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عرض علي الأنبياء، ہاں یہ غیر منصرف نہیں ہے، عرض علي الأنبياء ہاں یہ نائب فائل بنے گا. جی لائف فائل ہے، ٹھیک. فإذا موسى عليه السلام ما ضرب من الرجال، یہ حاجی آپ کی آواز ضربم بہت دور سے آ رہی ہے. ضربم ضربن ہوگا، یہ موسیٰ کی خبر بنے گا. فَإِذَا موسیٰ علیہ السلام ضرب من الرجال. كأنه من رجال شنوءة یا جی بالکل ٹھیک ہے. شنوءة. ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام ما ہاں ہاں یہ تو جملہ معترضہ ہے نا، اچھا صحیح. علیہ السلام ماں کیوں. ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام فإذا أقرب اقربا، أق- یہ اقربا منصوب پڑھیں گے. فإذا ایک منٹ فإذا أقرب من رأيت ہاں به ٹھیک ہے. شبها شبہن، شبیہ، شبها شبہن. شبها عروة بن مسعود. ٹھیک ہے. ورأيت إبراهيم عليه السلام ورأيت ابراہیم، إبراهيم ہاں عليه السلام ہوں فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني ہاں ہاں نفسه. نفسہ. جی ورأيت جبريل عليه السلام ہوں فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية ہاں دحية. دحیہ. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ ذرا ایک چیز نوٹ کریں سبھی کہ جو فَإِذَا ہے یہ اصل میں آتا ہے اچانک کسی چیز کے سامنے آنے کے لیے، کیونکہ عام طور پہ اذا آتا ہے جملہ فعلیہ پہ شرط کے لیے، لیکن یہاں پر یہ فجاء کے معنی میں ہے. فجاء کا مطلب ہوتا ہے کہ اچانک کسی چیز کا سامنے آنا، اس کو آبزرو کرنا. تو یہ آگے اسم ہے، اذا کے بعد اسم آ رہا ہے. تو جب اذا کے بعد اسم آئے تو عام طور پہ اسے تنوین کے ساتھ پڑھتے ہیں فَإِذَن موسیٰ علیہ السلام ضرب من الرجال. اسی طرح آگے فَإِذَن اقرب من رأیت، یہ جہاں پہ جب اسم سے کے شروع میں آئے گا تو اس میں اچانک والا معنی ہوگا، اچانک. تو اس وقت اس کو ہم تنوین کے ساتھ پڑھیں گے منصوب. ہاں جی ترجمہ کیجئے.
امام ترمذی فرماتے ہیں کہ ان کو حدیث بیان کی قتیبہ بن سعد نے، ہوں وہ فرماتے ہیں کہ خبر دی مجھے یا مجھے بتایا لیس بن سعد نے ابی زبیر سے اور جابر سے، جابر ابن عبداللہ سے، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہوں کہ مجھ پر تمام انبیاء پیش کیے گئے، ہوں جب موسیٰ علیہ السلام آ، آئے سامنے۔ ہاں، جب موسیٰ، اب دیکھیں نا، یہاں پر ہم اگر ترجمہ کریں گے نا جب والا، تو وہ ترجمہ ٹھیک نہیں بیٹھے گا۔ تو اذن کا مطلب ہوگا کہ میں نے دیکھا، یا اچانک جب موسیٰ علیہ السلام سامنے آئے تو میں نے ان کی شباہت کس کس کی طرح کی دیکھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وہ آبزرویشن بیان کر رہے ہیں صرف، تو اس کو ہم یہ نہیں کریں گے کہ جب وہ میرے سامنے آئے تو جب میں نے اچانک۔ ان کو دیکھا۔ ہاں جی، میں نے ان کو پایا یا میں نے ان کو دیکھا، تو اس کو ہم اردو میں کیسے بیان کرتے ہیں کہ تو وہ، تو آپ اس طرح کر لیں گے، مجھ پر انبیاء، میں میرے سامنے انبیاء لائے گئے، یعنی میری ان سے ملاقات کروائی گئی، تو میں تو موسیٰ علیہ السلام یہ شنوعہ کے لوگوں میں سے، یا آپ کہہ لیں کہ ان آدمیوں کی قسم میں سے تھے، گویا کہ وہ قبیلہ شنوعہ کے آدمیوں میں سے ایک آدمی ہے۔ ہم۔ تو شنوعہ ایک قبیلہ تھا، اور اس کی کچھ خصوصیات یہاں پہ بھی، قبیلۃ من الیمن رجال هذه القبیلۃ متوسطون بین الخفۃ والسمن، یعنی نہ ہی وہ بہت زیادہ موٹے ہوتے تھے اور نہ ہی بہت پتلے ہوتے تھے، تو متوسط ان کی جسامت ہوتی تھی۔ تو اس پہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جسامت دیکھی۔ ہاں جی، اور عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کو جب دیکھا، میں نے دیکھا تو فَإِذَا أَقْرَبُ، میں نے ان کو، جن کو میں نے دیکھا ہوا تھا ان سے میں نے ان کو قریب پایا، عروہ بن مسعود کے۔ ہاں اس وقت جن لوگوں کو میں نے دیکھا ہوا تھا ان سے میں نے ان کو قریب پایا، عروہ بن مسعود کے۔ ہاں، وہ اقربو، وہ زیادہ قریب تھے کس چیز میں؟ شبہن، شباہت میں۔ شباہت میں۔ تو میں نے جن لوگوں کو میں نے دیکھا تھا وہ قریب تھے عروہ بن مسعود کے، شبہن، شباہت میں۔ تو یہ بنے گا تمیز اقربو کے اندر جو ابہام تھا اس کو اس نے شبہن نے ختم کیا، اس کو ہم یعنی شباہت میں یا بطور شباہت کے یا بحیثیت شباہت کے، اس مشابہت کے، اس طرح اس کا ترجمہ کریں گے۔ ہاں جی، اور میں نے دیکھا ابراہیم علیہ السلام کو، تو اس وقت میں نے جن لوگوں کو دیکھا ہوا تھا ان میں وہ شباہت میں قریب تھے تمہارے صاحب کے، یعنی کہ آپ وسلم کی اپنی ذات مراد ہے۔ جی، اور اب میں یہ نے دیکھیں نا، یعنی نفسہ، اس کا ہم ترجمہ ہم، کیا کریں گے؟ یعنی ان کی، اس میں ہوگا کہ ان کی مراد اپنا آپ، آپ ایسے تھا۔ اپنا جی آپ جی، تھا۔ تو یہاں پر ہوا ضمیر کس کی طرف جائے گی؟ آپ صلی اللہ رأی، علیہ وسلم کی طرف۔ یہاں پہ رأی تو کہ جو ہوا ہے وہ ضمیر۔ ہاں، اس کی طرف چلی جائے گی، مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ جی آگے چلیں۔ اور میں نے دیکھا جبریل علیہ السلام کو، وہ جن لوگوں کو میں نے ان میں اس وقت دیکھا ہوا تھا وہ شباہت میں قریب تھے دحیہ کے، ہاں، دہیا کلبی، کلب دحیہ قبیلے کے کلبی۔ یہ، اور جبرائیل علیہ السلام ان کی شکل میں آیا کرتے تھے، وہی لے کر بھی۔ جی ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شباہت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تھی، جد امجد کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، آگے چلیں۔ سر یہاں پر جو یعنی نفسہو
کے الفاظ ہیں وہ حدیث کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہیں ہیں، یعنی ان کو بریکٹ میں ہونا چاہیے؟ جی جی بالکل ایسا ہی ہے. بریکٹ میں عام طور پہ اس وقت ڈالا جاتا ہے کہ جب کوئی آ، وہ والا راوی یا شارع وہ اپنے طرف سے تشریح کرے. تو یہاں پر جو روایت کرنے والے ہیں جابر انہوں بن نے عبداللہ. جابر بن عبداللہ انہوں نے ہی اس کو گویا کہ ایڈ کر دیا ہے. تو اس وجہ سے اس کو بریکٹ میں عام طور پہ نہیں لکھا، لیکن ظاہری بات ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ نہیں ہیں، تو ان کو الگ کرنے کے لیے بریکٹ میں لکھنا چاہیے. ٹھیک فرمایا آپ نے. ہاں جی آگے چلیں جی. جی. قال حدثنا سفيان بن وكيع ومحمد بن بشار جی المعنى واحد. جی قال أخبروا ہاں قال أخبر. نہیں. اعلیٰ ان دونوں راویوں نے کہا، کیا کہا؟ أخبر. ہاں آگے یزید ہے نا اس کا فائل، یہ فعل ہے. اخبر یزید بن ہارون. أخبر يزيد بن هارون عن سعيد الجريري. جريري. نہیں. یوں کیوں؟ ہاں میں تو پیچھے ان ہے. عن سعيد الجريري جی قال سمعت أبا الطفيل ہاں اب يقول جی رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وما جی بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري. غیری. ٹھیک ہے آگے. قلت صفه لي. ہم قال كان أبيض ہم مليحا مقصدا. ٹھیک ہے مقصد ہے. جی ترجمہ کیجئے. امام ترمذی فرماتے ہیں کہ ہمیں حدیث بیان کی سفیان ابن وقی نے اور محمد بن بشار نے. ہم اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ المعنی واحد. المعنی واحد کا مطلب ہے کہ دونوں راوی جو روایت بیان کر رہے ہیں اس کا معنی ایک ہی تھا، یعنی اچھا، ان دونوں کا. ایک ہی بات بیان کی. ان دونوں نے کہا کہ ہمیں خبر دی. انہوں دونوں نے کہا کہ خبر دی یزید بن ہارون نے سعید جلیجی سے. جی کہا کہ میں نے سنا ابت طفیل سے کہ وہ کہہ رہے تھے، وہ فرما رہے تھے رضی اللہ عنہ کہ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا. نہیں، ہاں، میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور نہیں بچا زمین پر کوئی ایک میرے علاوہ جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہو. ہاں ابو طفیل یہ آخری صحابی ہیں جو اس دنیا سے رخصت ہوئے، صحابہ میں سب سے آخری صحابی. یہ غالباً 110 ہجری ان کا بنتا ہے یوم یعنی وفات کا جو زمانہ ہے، تو وہ بیان کر رہے ہیں. اچھا یہ آپ نے پڑھا یہ عبارت ذرا پڑھیے، اسے کیسے پڑھیں گے؟ یزید، ایک منٹ. قال اخبر یزید بن ہارون عن سعید الجریری. اچھا یہاں پر بھی دال وہ ملائیں گے نام کے ساتھ؟ نہیں، نون کو ملائیں گے سعید الجریری. ہاں یہاں پر بھی سعید دن ہے تو نون جو تنوین والا ہے اس کو ساتھ ملائیں گے. اذا حرک حرک بالکسر ان سعید الجریری. ٹھیک ہے قاضی یہ جی
وہ تو فعال ہے. سعید جریری یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے قلت، میں نے کہا. جی صف ہولی، میرے لیے ان کی صفات بیان کریں. ہاں تو انہوں نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفید رنگ کے تھے، ملیحن مقصدن، گندے ہوئے جسم کے مالک. ملیح کا کیا مطلب ہے؟ ملیح یہ پہلے بھی گزرا ہے. نہیں یاد. ملائم ہوگا سر. میری ملائم نہیں ہے. ملح سے ہے نا، ملح، ملح کہتے ہیں نمک کو. معتدل. خوبصورت. مقصدن کا مطلب ہے معتدل. جی جی. کیا معنی نکالیں گے ہم ملیح کا؟ جو دیکھنے میں خوبصورت ہو. ہاں خوبصورت. خوبصورت کہیں گے، یعنی سفید رنگ آپ کا اتنا سفید نہیں تھا کہ وہ بس پھیکا روکھا پھیکا لگے، بلکہ ذرا نمکینی تھی، اس میں ذرا خوبصورتی تھی، وجاہت تھی، اور وغیرہ وغیرہ. تو ہم اس کو کہیں گے کہ ملیح تھے، خوبصورت. مقصدن کیا مطلب ہوگا مقصدن کا؟ معتدل، اعتدال والے، معتدل. درمیانے، اعتدال، درمیانے. معتدل جسم. جی جی. قرآن کریم میں جو اس میں حدیث میں آتا نا، ما عال من اقتصد، جس میں میانہ روی اختیار کی وہ کبھی محتاج نہیں ہوتا. تو مقصدن یہ قصد اسی سے نکلا ہے، یعنی آپ معتدل، آپ کی جسامت میں اعتدال تھا. مقصدن یہ والمقصد هو الذي ليس بجسيم ولا نحيف ولا طويل ولا قصير، وملح الشيء من باب الظرف اے حسن، حسن فهو ملیح، یعنی خوبصورت تھے. یہ ملیح خوبصورت کے معنی میں، اور المقصد اعتدال کے معنی میں معتدل تھے. آپ کی جسامت معتدل تھی، جسیم بہت زیادہ جسامت بھی نہیں تھی، ولا نحیف کمزور بھی نہیں تھے، بہت زیادہ لمبے نہیں تھے، اور بہت یعنی ٹھگنے قد کے نہیں تھے. تو اچھا ملیحن استاد محترم جی، مقصد. اب یازا پر فتح کیوں آئی ہے جی؟ کانا کے بعد اس کا اسم نہیں ہے کانا، اب کیوں نہیں ہم نے پڑھا، اب یازا پڑھا ہے؟ کانا تھے کون؟ کانا اب یازا ملیحن نہیں، مقصدن. کانا تھے کون تھے؟ اچھا یہاں پہ فعل تام کے طور پہ کانا آیا ہے یا نہیں؟ فعل ناقص نہیں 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 ہے؟ نہیں، ہم اس کی کانا کے اندر بھی ہوا ضمیر ہوتی ہے. فعل تو ہے نا یہ، چاہے ناقص ہے. جس طرح ہاں فعل کے اندر فعل تو ہوا ہے. ضمیر ہوتی ہے، جس طرح فعل کے اندر ہوا ضمیر ہوتی ہے وہ اس کا فاعل بنتی ہے. یہاں پر ہوا ٹھیک ضمیر ہے اس کا اسم بنے گی، تو وہ اس کا اسم ہوگی، ٹھیک ہے. اور اب یادا اس کی خبر ہے. تو خبر بھی تو پھر، اچھا ہاں کانا کی اچھا خبر اسم ہوا مرفوع بن ہوتی ہے. گیا. سمجھ آ گئی، سمجھ آ گئی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاں جی آگے پڑھیں جی. ٹھیک ہے جی ٹھیک. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن، عبد الله بن عبد الرحمن. جی قال حدثنا إبراهيم بن منذر مبنل، منذر من منذر منظری ٹھیک ہے، منظر. منذر الحزامي، ہاں حزامي. ہاں حزامی. جی قال حدثنا عبد العزيز بن عبد العزيز بن زبنو، عزيز بن ساب جي عزيز بن ثابت الزهري. زہری. حدث زهري تو یہ کیا پڑھیں حدثني گے؟ ثابتن کے ثابتل. کہاں جی؟ سا ثابت صاد عبدالعزیز ابن ثابت سا. ثابت الزهري زهري. ہاں
यहाँ पर भी नून तनवीन को आगे मिलाना है। हदसना अब्दुल अजीज इब्न साबित निज जा के साथ मिलाएंगे, ये हुरूफे शमसी में से। शमसी। हदसना अब्दुल अजीज इब्न साबित निज ज़ुहरी। जी हदसना हदसनी ठीक है। इस्माइला इस्माइल इब्न इब्राहिम। इस्माइला क्यों? ला क्यों पेश है? हदसनी इस्माइल इब्न इब्राहिम हाँ बिन अखी मूसा हाँ मूसब, एक मिनट, बिन अखी मूसा बनी उकबता। ठीक है। उकबा है। यहाँ पे ये इब्नु होना चाहिए था, या इब्नी, इब्नु अखी मूसा इब्न उकबा था। जी عن موسى بن عقبة عن हम्म। موسى بن عن हाँ موسى जी بن عقبة عن كريب हाँ जी। عن ابن عباس عن رضي इब्नी। الله عنه عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان अनहु رسول पढ़ेंगे कि अनहुमा पढ़ेंगे? अनहुमा पढ़े। हाँ, कुरैब भी सहाबी। हाँ, कुरैब हजरत सहाबी अब्बास भी साहबी है ना, तो रज़ी अब्दुल्ला अल्लाह इब्न अन्हुमा। अब्बास, ये दोनों बाप बेटा साहबी हैं। हाँ जी قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج السنيتين बिल्कुल ठीक है। إذا تكلم हम्म رؤيا كالنور हम्म يخرج من بين ثناياه. हाँ बिल्कुल ठीक है। जी तर्जुमा कीजिए। हाँ जी, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि में हदीस बयान की अब्दुल्ला बिन अब्दुल रहमान ने। वो हम्म फरमाते हैं कि हमें हदीस बयान की इब्राहिम बिन मुंजर हजामी ने। वो बयान करते हैं कि हदीस बयान की अब्दुल अजीज बिन साबित जुहरी ने। मुझे इस्माइल बिन इब्राहिम ने हदीस बयान की हम्म अ, मूसा से, मूसा बिन उकबा से, उन्होंने हम्म कुरैब से, उन्होंने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से। वो हम्म फरमाते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अ, दांतों के दरमियान, दो दांतों के दरमियान कुशादगी थी। कुशादगी थी, बिल्कुल ठीक है। जब आप सनिया किसे कहते हैं, सनाया आगे किसे के दो कहते हैं? आगे के दो दांत, हाँ, जिन लोगों ने तजवीज पढ़ी है। सनाया उलिया और सनाया सुफला। हाँ, सनाया उलिया और सनाया सुफला, दो ऊपर के दो नीचे के। जी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलाम फरमाते हम्म तो वो जाहिर होता जैसे नूर हो। हाँ, नहीं जैसे नूर नहीं, अगले अगला नूर की जुमला भी तरह सही। जाहिर होता, नूर की तरह जाहिर होता। हम्म? जी, रुइया देखा जाता, का नूर जैसे कि एक नूर है, या खुरुज मिन बैनि सनाया हो। जो दो दांतों के दरमियान, दो दांतों के दरमियान में से निकल रहा होता। हाँ, गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम में भी एक नूरानी कैफियत थी जो लोगों को महसूस भी होती। तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास इस बात की रिवायत कर रहे हैं। तो ये हमारा पहला बाब 14 हदीस से वो मुकम्मल हुआ। और इसके बाद खातमुन नबुव्वा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाने के दरमियान खत्म नबूवत की मोहर थी, नबूवत की मोहर थी, तो उसके बारे में होगा। लेकिन अगले क्लास में कितने पेजेस बनते हैं, ये सारी की सारी आपने याद करके आनी है। याद करने का मतलब ये है कि इबारत आपकी यहाँ से शुरू करेंगे 7 से 15 तक, इसमें से कोई लफ्ज भी आपको ऐसा ना हो कि जिसका आपको तर्जमा नहीं पता। और जो जितनी असनाद हैं, उन सब असनाद को पढ़ना आना चाहिए।
اصل میں یہ پریکٹس ہے جو ہم کر رہے ہیں، تو کوشش کریں تھوڑا سا وقت اس پہ صرف کریں. اگر روزانہ کی بنیاد پہ 10-15 منٹ نکال لیں تو تب بھی بڑی نوازش ہے، اور اگر کسی ایک دن میں آپ وقت نکال کے اس کو ذرا دیکھ لیں پھر بھی انشاءاللہ جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے گا. تو یہ جو سند ہے یہ آپ نے اس طرح پڑھنے کی کوشش کرنی ہے. میں ایک دو پڑھ کے سناتا ہوں. قال حدثنا ابو رجاء قتيبة بن سعيد عن مالك بن انس عن ربيعة بن ابي عبد الرحمن عن انس بن مالك رضي الله عنه انه سمعه يقول. یعنی یہ نام پڑھنا کیونکہ ابھی ہم نے جو پریکٹس کی ہے اس میں آپ کو اتنا اندازہ ہو گیا ہے کہ بن کا لفظ آئے گا، ابو کا لفظ آئے گا، ابن کا لفظ آئے گا، تو اس میں آپ نے کیسے ناموں کو کیسے پڑھنا ہے. تو اس ناموں کو پڑھنے کی ذرا پریکٹس کریں کہ 2-2 3-3 نام آپ ایک رو میں پڑھ لیں. تو انشاءاللہ اس کی جب آپ پریکٹس کریں گے تو یہ پڑھنا بھی اس میں روانی آ جائے گی. تو یہ روانی آنا ہمارے اگلے چیپٹرز کو ذرا تیزی کے ساتھ پڑھنے کے لیے بڑا ضروری ہے، کیونکہ اگلے چیپٹرز امید ہے کہ ہم آپ لوگوں کے ذمے لگائیں گے ایک ایک چیپٹر، تو وہ ہم نے ایک ہی کلاس میں اسے مکمل کرنا ہوگا انشاءاللہ. اس کی ذرا آپ نے مشق کرنی ہے. اگلی کلاس میں ہم اس کا چھوٹا سا آپ امتحان سمجھ لیں وہ کریں گے اور پھر آگے چلیں گے انشاءاللہ. اچھا سر، اگر ہم نے یہ کتاب پوری پڑھنی ہے تو کتاب لے لیں ہم؟ نہیں، یہ کتاب تو آپ لے لیں اگر آپ کو ہارڈ کاپی میں ملتی ہے. ہاں جی، نہیں ہم اس ہم کو انشاءاللہ پڑھیں گے پوری. میں نے یار پوچھنا تھا آپ سے. کوشش ہماری یہی ہے کہ ہم اس کو مکمل کر لیں، لیکن میکسیمم جتنا ہو جائے، تو باقی انشاءاللہ آپ پھر اپنی اسٹڈی میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن ٹھیک ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس کو مکمل کریں انشاءاللہ. ہے، انشاءاللہ جزاک اللہ. آج کے لیے اتنا ہی، باقی اگلے ہفتے کا آپ کا یہ کام ہے. اگلی کلاس میں ہم اس کو دہرائیں گے اور پھر انشاءاللہ العزیز ہم باقی جو آگے عبارت ہے اس کو دیکھیں گے انشاءاللہ. تو اگر کوئی سوال ہو کسی کے ذہن میں تو فرمائیں، سر اگر جی، نہ جی جی سیکنڈ لاسٹ حدیث میں ایک سوال تھا جی جو اقرب جن میں الفاظ آ رہے ہیں. ایک منٹ میں ذرا شیئر کر لوں. اچھا، صدری جی سر یہ جو لفظ ہے، نام ہے عروۃ بن مسعود، جی جی اور وہ بن مسعود. یہ سر جی مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا بن رہا ہے. اچھا اچھا، چلیں دیکھیں. یہ ہے ایزن، یہ میں نے بتایا کہ یہ یہاں پہ شرط کے معنی میں نہیں آتا، یہ جملہ اسمیہ پر آ رہا ہے، تو اس لیے ہم اسے فیضن تو اچانک جی سر جی. تو وہ، یعنی اس طرح تو وہ اس طرح ہم ترجمہ کریں گے. تو اقربو یہ ہے اقرب من، یہ مضاف الیہ ہے، اور یہاں تک یہ مضاف الیہ مل کے سارا یہ بنے گا مبتدا. تو وہ جن کو میں نے دیکھا ان میں سے سب سے زیادہ قریب تھے شباہت کے اعتبار سے. یہ بھی اس کو بھی آپ شامل کر لیں ساتھ ہی. تو اب یہ سارا مل ملا کے مضاف الیہ مل کے بن گیا مبتدا. تو اس کی خبر کہاں پہ ہے خطر صاحب؟ جی سر جی، باقی والا حصہ عروۃ بن مسعود والا. یہ اس کی خبر بن گیا. تو جی یہ سر. خبر ہونے کی وجہ سے عروۃ مرفوع ہے. بالکل اسی طرح آگے ہے ورائے تو ابراہیم علیہ السلام فیدن
अक़रबु मन रअयतु बिही शबहन, यहां तक ये सारा जुमला बनेगा मुब्तदा और इसकी खबर ये होगी साहिबुकुम। जी उस्ताद जी। उस्ताद जी, ऊपर जो लफ्ज ज़रब है, हाँ, इसका क्या ज़रबुम। मतलब है? ज़रबुम मिनर रिजाली कअन्नहु मिन रिजाली शुनु अता। जी जी, ज़रबुन का मतलब होता है, ये किस्म बयान करने के लिए आता है। तो कहते लगे अल कलिमतु ज़रबान, कलमा दो किस्म का है, ज़रबान। तो ज़रबुन ये किस्म बयान करने के लिए आता है। फैदा मूसा अलैहिस्सलाम ज़रबुम मिनर रिजाल, आप आदमियों में से एक किस्म के थे। वो किस किस्म के थे? कअन्नहु मिन रिजाली शनुआ, गोया कि वो शनुआ कबीले के आदमियों में से हैं, उनकी तरह के हैं। जी उस्ताद जी, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, और किसी के ذہن में कोई बात हो तो फरमाएं। अच्छा यहाँ पे सर जी, ये ये मैं, 14 नंबर। हाँ एक मिनट जी, ये है बल्कि रायतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। वमा बक़िया अला वजहिल अर्ज़ी अहदुन रआहु गैरी, ये आपस में क्या बनेगा? रआहु गैरी, ये तो जुमला फेलिया बन गया सारा। ये अहद उनकी सिफत ये बनेगा। सिफत हो गए, बन गए उस्ताद जी, हाँ मौसूफ जी, सिफत। तो नकरा के बाद फेल आ जाए जी। तो हम कहेंगे कि कोई ऐसा आदमी नहीं बचा जिसने आपको देखा हो मेरे अलावा। तो गोया कि ये अहादुन, ये बनेगा इसका फाइल वाकिया का, और ये अपने इस सिफत के साथ मिलके इसका फाइल बनेगा। ठीक है। हाँ जी, ये 14 नंबर में फरमाए, कौन फरमा रहे थे? नहीं जी सर, ये इबारत में सर, जी जी, ये हदसना, हदसना के बाद सर ये अब्दुल्ला इब्न नहीं आएगा सर? अब्दुल्ला हिब, ये वाला नू, इसका आप कह रहे हैं? जी जी सर, हाँ क्योंकि ये अब्दुल्ला तो मुजाफ और मुजाफ इलैह खुद बन रहा है, क्योंकि बिन तो उसके लिए फिर सिफत नहीं बनेगा उसके, अब्दुल्ला हाँ, के ठीक लिए, है ठीक है। यानी लफ्ज अल्लाह। हाँ देखें, अगर बिन को आप सिफत बनाते हैं अल्लाह की, तो क्या जी अल्लाह सर। बेटा है? किसकी सिफत बनाएंगे बिन को? अब्दुल्ला की। हाँ, अब्दू, ये पूरा जो है ना मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर ये मौसूफ बनेगा। और मुजाफ मुजाफ इलैह में अच्छा असल मौसूफ मुजाफ होता है, मुजाफ इलैह नहीं होता। जी तो सर। मुजाफ क्योंकि मरफू है तो इब्नू भी मरफू ही आएगा। हद्दसना अब्दुल्ला जी जी इब्नू। हाँ जी जी, सर, बस वाज़ेह हो गया। बस समझ आए। जी सर, शुक्रिया। अच्छा जी, और कोई बात किसी के ज़हन में हो? चलें, ठीक है, इंशाल्लाह हम हाँ उस्ताद जी, ये आपने बताया था कि नकरा के बाद फेल हो तो वो मौसूफ सिफत बनते हैं, और दूसरा क्या बताया था कि नकरा के बाद मुजाफ मुजाफ इलैह हो? नकरा के बाद जार मजरूर हो, जार मजरूर। ठीक है। क्योंकि वो भी असलन फेल ही होता है, जुमला ही होता है पूरा। हम्म। तो असल निशानी ये है कि नकरा के बाद जुमला आ जाए, तो वो जार मजरूर की शक्ल में भी हो सकता है और फेल की शक्ल में भी हो सकता है, तो जुमला इस्मिया भी हो सकता है। सही, ठीक है। हाँ जी, चलें, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अगली क्लास में इंशाल्लाह मुलाकात होती है। आज मुफ्ती साहब सफ़र में हैं, उनका पहुंचने का इम्कान तो था, लेकिन ये स्मोक की वजह से बस गाड़ियों का सिलसिला इसी तरह ही है। तो इंशाल्लाह अगली क्लास में मुलाकात होती है जी। अल्लाह ताला खुश रखे, दुआ में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।